दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। सदर ने कहा है कि पाकिस्तान हमेशा मुश्किल सूरत हाल में फातह बनकर उभरा है और उसने दुश्मन की साजिशों को नाकाम बनाया है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि पाकिस्तान आलमी सतह पर उम्मत मुस्लिमा की आवाज़ को मुस्तहकम करने के लिए इत्तेहाद, इंसाफ और तरक्की की गरज से इश्तराक अमल को फ़रोग़ देगा। सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने सदारती रेफरेंस पर समाअत शुरू कर दी है, जिसमें आइन के आर्टिकल 63A की तशरीह करने की इस्तदा की गई है। वज़ीर इत्तलाआत ने इस एतमाद का इजहार किया है कि सदारती रेफरेंस के बारे में सुप्रीम कोर्ट का फैसला मुल्क में नई सियासत की बुनियाद रखेगा। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत पर जोर दिया है कि मज़ीद किसी ताख़ीर के बगैर तमाम तलबा के स्कूल खोले जाएँ। तब्दीक का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है, जिसका मौजू है तब्दीक के खात्मे के लिए सरमायाकारी, ज़िंदगी का तहफ़्फ़ुज़। और अब इन खबरों की तफसील। सदर ममलकत आरिफ अलवी ने कहा है कि पाकिस्तान की मुनज़्ज़म और पेशावर मुसल्लह अफ़वाज की मौजूदगी में कोई भी उसकी तरफ मैली आंख से नहीं देख सकता। वो आज इस्लामाबाद में यौम पाकिस्तान की परेड के मुंतज़मीन को एज़ाज़ात देने की तकरीब से खिताब कर रहे थे। सदर ने कहा कि पाकिस्तान अपनी मजबूत मुसल्लह अफ़वाज की बदौलत ही मजबूत और मुस्तहकम है। आरिफ अलवी ने कहा कि पाकिस्तान हमेशा मुश्किल सूरत हाल से कामयाबी से निकला है और उसने दुश्मन की साजिशों को नाकाम बनाया है। सदर ने कहा कि हमारी अफवाज दुनिया में वाहिद फ़ौज है जिसने दहशतगर्दी का कामयाबी से मुकाबला किया। उन्होंने कहा कि इस जंग में उनकी कुर्बानियाँ हमेशा याद रखी जाएंगी। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने एटमी सलाहियत अपने दिफा के लिए हासिल की और ये किसी भी चैलेंज का मुकाबला करने की सलाहियत रखता है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आज अपने ट्वीट में कहा है कि पाकिस्तान इस्लामी ताउन तंजीम की वज़ीर ख़ारजा कौंसिल का चेयरमैन होने की हैसियत से तरक्की, इंसाफ और इत्तेहाद के लिए अपनी शराकतदारी को फ़रोग़ देगा, जिसका मकसद आलमी सतह पर मुस्लिम उम्मा की आवाज़ को मुस्तहकम बनाना है। उन्होंने इस्लामाबाद में OIC वज़ीर ख़ारजा कौंसिल के 48वें इजलास के कामयाब इनेक़ाद पर कौम को मुबारकबाद दी। उन्होंने कहा कि मुसलमान उम्मा का इत्तेहाद कश्मीर, फ़लस्तीन, अफ़गानिस्तान के इंसानी बहरान, इस्लाम के खिलाफ बढ़ते हुए प्रोपेगेंडे और मुसलमानों की हालत ज़ार समेत मुतअद्दिद उमूर के बारे में इत्तेफ़ाक़ के राय का मज़हर है। इस्लामी ताउन तंजीम के वज़ीर ख़ारजा ने एक करारदाद की मंजूरी दी है, जिसमें भारत की तरफ से 9 मार्च को पाकिस्तान में मिसाइल फायर करने के वाक़े के हक़ाइक़ के तयन के लिए मुश्तरका तहक़ीक़ात के मुतालबे की तौसीक़ की है। करारदाद की मंजूरी इस्लामाबाद में OIC वज़ीर ख़ारजा कौंसिल के 48वें इजलास में दी गई। करारदाद में अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल और दूसरे आलमी इदारों पर जोर दिया गया है कि वो अपने दायरे कार के मुताबिक ये मामला भारत के सामने उठाएं, ताकि फौरी तौर पर उसके हक़ाइक़ का तयन किया जा सके और मुस्तक़बिल में इस तरह के वाक़यात से बचा जा सके। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने सदारती रेफरेंस पर समाअत शुरू कर दी है, जिसमें आइन के आर्टिकल 63A की तशरीह करने की इस्तदा की गई है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने पूरी कौम से भरपूर अपील की है कि बाहर निकलें और मेरे साथ इतवार को इस्लामाबाद में होने वाले इज्तिमा में शरीक हों, ताकि ये पैगाम दिया जाए कि वो अरकान असम्बली की खरीदो फरोख्त के खिलाफ खड़े हैं। आज एक वीडियो पैगाम में उन्होंने निशानदेही की कि मखसूस ग्रुप ने गुज़श्ता 30 बरस से इस कौम को लूटा है और ये रकम अवामी नुमाइंदों के ज़मीर खरीदने पर खुलेआम इस्तेमाल कर रहा है। उन्होंने कहा कि ये जमहूरियत और कौम के खिलाफ एक जुर्म है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि अल्लाह ताला ने भी कुरान मजीद में नेकी के साथ खड़े होने और बुराई से रोकने का हुक्म दिया है। उन्होंने कहा कि कौम को अरकान पार्लिमान के ज़मीर खरीदने वालों पर यह वाज़ेह करना चाहिए कि वो इस अमल के ख़िलाफ़ हैं, क्योंकि कोई भी शख्स अरकान पार्लिमान की खरीद व फरोख्त के ज़रिए जमहूरियत को नुकसान पहुँचा सकता है। इत्तलाआत और नशरियात के वज़ीर चौधरी फवाद हुसैन ने कहा है कि हुकूमत को सुप्रीम कोर्ट पर मुकम्मल एतमाद है कि वो आर्टिकल 63A की तशरीह के हवाले से सदारती रेफरेंस पर आइन और कानून के मुताबिक पेशरफ्त करेगी। आज इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट के बाहर सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि हम सदारती रेफरेंस की समाअत के लिए तश्कील दिए गए 5 रुकनी लार्जर बेंच के खिलाफ मुस्लिम लीग नून की तरफ से सोशल मीडिया पर चलाई जाने वाली मुहिम की मज़म्मत करते हैं। वज़ीर इत्तलाआत ने कहा कि 27 मार्च का अवामी जलसा तारीखी होगा। उन्होंने कहा कि इत्तेहादी जमातें हुकूमत का हिस्सा हैं और हिस्सा रहेंगी। तवानाई के वज़ीर हमाद अज़हर ने अपने तासुरात में कहा कि इदारों को मुतनाज़ बनाना मुस्लिम लीग नून की पुरानी रिवायत है। उन्होंने कहा कि हिज़्ब इख्तिलाफ़ की जमातों की तरफ से पेश की गई तहरीक अदम एतमाद मुल्क की मईशत पर भी हमला है, जो दुरुस्त समत में गामज़न है।
سیاسی رابطوں کے معاون خصوصی شہباز گل نے کہا کہ حزب اختلاف کی جماعتوں میں دراڑیں نظر آنا شروع ہو گئی ہیں۔ اطلاعات اور نشریات کے وزیر مملکت فاروق حبیب نے اسلام آباد میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ قوم کو وزیر اعظم عمران خان کی قیادت پر مکمل اعتماد ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے آج لاہور میں پنجاب کے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار سے ملاقات کی اور سیاست، امن و امان کی صورتحال اور تحریک عدم اعتماد سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا۔ انہوں نے حزب اختلاف کی ملک میں سیاسی انتشار پھیلانے کی کوششوں کی مذمت کی۔ اس موقع پر وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا کہ حزب اختلاف کو تحریک عدم اعتماد کے دن بڑا سرپرائز ملے گا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی صدر محبوبہ مفتی نے کہا ہے کہ بھارتیہ جنتا پارٹی نقل مکانی کرنے والے کشمیری ہندوؤں کی آڑ میں فلم دی کشمیر فائلز کی تشہیر کر رہی ہے، جس کا مقصد عوام کو مذہبی بنیادوں پر اکسانا ہے۔ جموں میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے محبوبہ مفتی نے ایک پینل تشکیل دینے پر زور دیا جو ان حالات کے بارے میں تحقیقات کرے جو ہندو پنڈتوں کے وادی سے جانے کی وجہ بنی۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ 2020 میں نئی دہلی کے فسادات اور 2002 میں گجرات میں ہونے والے فرقہ وارانہ تشدد کی بھی تحقیقات کی جانی چاہیے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریز نے افغان عبوری حکومت پر زور دیا ہے کہ وہ مزید کسی تاخیر کے بغیر تمام طلباء کے اسکول کھولے۔ ایک بیان میں انہوں نے طالبان حکام کے اس اعلان پر افسوس کا اظہار کیا جس میں کہا گیا تھا کہ نئے نوٹس تک چھٹی جماعت سے لڑکیوں کی تعلیم کا عمل معطل رہے گا۔ شمالی کوریا نے اپنے مشرقی ساحل سے خشکی کی طرف طویل فاصلے تک مار کرنے والے ایک مشتبہ بیلسٹک میزائل کا تجربہ کیا ہے۔ جنوبی کوریا کے جوائنٹ چیف آف سٹاف نے کہا ہے کہ ان کے ملک نے شمالی کوریا کی طرف سے ایک نامعلوم میزائل کے داغے جانے کا پتہ لگایا ہے۔ یونہیپ خبر رساں ادارے نے کہا ہے کہ طویل فاصلے تک بین البراعظمی بیلسٹک میزائل ہو سکتا ہے جسے پوری طاقت کے ساتھ داغا گیا ہے تاکہ یہ اپنے ہدف کو صحیح نشانہ بنائے۔ جنوبی کوریا کی وزارت دفاع نے فوری طور پر اس کی تصدیق نہیں کی کہ آیا اس تجربے میں ICBM شامل ہے جس نے 2017 سے ابھی تک طویل فاصلے تک مار کرنے والے میزائل کا تجربہ نہیں کیا۔ آج تبدیق کا عالمی دن منایا جا رہا ہے جس کا مقصد TB کے صحت، معاشرے اور معیشت پر تباہ کن اثرات سے متعلق عوام میں آگاہی پیدا کرنا اور وبا کے عالمی سطح پر خاتمے کے لیے کوششیں تیز کرنا ہے۔ اس دن کا موضوع ہے TB کے خاتمے کے لیے سرمایہ کاری، زندگی کا تحفظ۔ ریڈیو پاکستان آج تیسرے پہر 4:05 پر اپنے قومی پروگرام میں تبدیق کے عالمی دن کے سلسلے میں ایک مذاکرہ نشر کرے گا۔ کرکٹ۔ لاہور میں آخری کرکٹ ٹیسٹ کے چوتھے روز آسٹریلیا نے پاکستان کے خلاف اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 209 رنز بنائے تھے اور اس کے 2 کھلاڑی آؤٹ ہوئے تھے۔ آسٹریلیا نے اپنی پہلی اننگز میں 391 رنز بنائے، جواب میں پاکستان نے اپنی پہلی اننگز میں 268 رنز بنائے۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم زیادہ تر گرم اور خشک رہے گا، تاہم کشمیر اور گلگت بلتستان میں مطلع جزوی ابر آلود، تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 30 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 34، کراچی 36، پشاور 32، کوئٹہ 24، گلگت 22، مری 21 اور مظفر آباد 27 ڈگری سینٹی گریڈ۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں سری نگر، لیہ، شوپیاں، پلوامہ، اننت ناگ میں مطلع جزوی ابر آلود اور گرج چمک کے ساتھ بارش، جموں میں مطلع جزوی ابر آلود اور موسم خشک، جبکہ بارہمولہ میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا درجہ حرارت: سری نگر، پلوامہ، بارہمولہ 17 ڈگری سینٹی گریڈ، جموں 33، لیہ 4، اننت ناگ اور شوپیاں 16 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صدر نے کہا ہے کہ پاکستان ہمیشہ مشکل صورتحال میں فاتح بن کر ابھرا ہے اور اس نے دشمن کی سازشوں کو ناکام بنایا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ پاکستان عالمی سطح پر امت مسلمہ کی آواز کو مستحکم کرنے کے لیے اتحاد، انصاف اور ترقی کی غرض سے اشتراک عمل کو فروغ دے گا۔ سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے صدارتی ریفرنس پر سماعت شروع کر دی ہے جس میں آئین کے آرٹیکل 63A کی تشریح کرنے کی استدعا کی گئی ہے۔ وزیر اطلاعات نے اس اعتماد کا اظہار کیا ہے کہ صدارتی ریفرنس کے بارے میں سپریم کورٹ کا فیصلہ ملک میں نئی سیاست کی بنیاد رکھے گا۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے افغانستان میں طالبان حکومت پر زور دیا ہے کہ مزید کسی تاخیر کے بغیر تمام طلباء کے اسکول کھولے جائیں۔ تبدیق کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے جس کا موضوع ہے تبدیق کے خاتمے کے لیے سرمایہ کاری، زندگی کا تحفظ۔
اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں. مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر. پتہ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی